والمعاني الناقضة للوضوء كل ما خرج من السبيلين والدم والقيح والصديد إذا خرج من البدن فتجاوز إلى موضع يلحقه حكم التطهير. अच्छा भाई, गुसल के फराइज, वुजू के फराइज भी बयान हो गए, उसकी सुन्नतें और मुस्तहबात भी जिक्र हो गए। अब वुजू को तोड़ने वाली चीजों का जिक्र होगा भाई, वुजू को तोड़ने वाली। वलमानी नाकिजतु, और वो असबाब, वो इल्लतें, अन्नाकिजतु लिल्वुजू, जो वुजू को तोड़ने वाली हैं। समझ में आया भाई? याद रखो, फिका की किताबों में माना का लफ्ज आए भाई, तो अमूमन उसका माना जो है सबब और इल्लत के साथ करेंगे भाई, सबब और इल्लत के साथ करेंगे। कीमती नुकता है मौलाना, याद रखना, आगे तमाम किताबों में आपके काम आएगा। हर जगह तो नहीं, लेकिन अक्सर जो है ये माना होगा भाई। तो कहते हैं वलमानी नाकिजतु लिल्वुजू, वुजू को तोड़ने वाले असबाब भाई कौन कौन से हैं? कहते हैं कुल्लु मा खराजा मिनस सबीलैन, हर वो चीज जो खारिज हो मिनस सबीलैन, दो रास्तों से, पेशाब पखाने के दो रास्तों से जो कुछ निकले वो वुजू को तोड़ने वाला है भाई। वह दमो, और इसी तरह खून मौलाना, बदन से कहीं से खून निकल आए, इससे वुजू क्या होगा? टूट जाएगा भाई, टूट जाएगा। लेकिन याद रखिए, खून ऐसा हो जो बहने वाला हो, बहने के काबिल हो, समझ में आया, फिर वुजू टूटेगा। फर्ज करें आप कहीं गिर गए, आपके हाथ पर खराश आ गई, अब उस खराश के ऊपर खून निकल आया, जमा हुआ, लेकिन थोड़ा सा होता है, आप देखते हैं बहता नहीं है भाई, बहता नहीं, थोड़ा सा है, तो याद रखिए इससे वुजू नहीं टूटेगा भाई, क्योंकि मैंने बतलाया कौन से खून से वुजू टूटेगा, बहने वाला, यानी इतना हो कि बह सके भाई, बह सके बस। या कोई कांटा चुभ गया भाई, सुई चुभ गई, थोड़ा सा खून उंगली पे निकल आया मौलाना, लेकिन बहा नहीं, वो जख्म के मुंह पर ही रहा, इससे वुजू नहीं टूटेगा भाई, जो बहने वाला हो। वलकैह हो, और इसी तरह पीप है मौलाना, जख्म में से पीप निकल आए, इससे भी वुजू क्या होगा? टूट जाएगा। वसदीद, और कच लहू, कच लहू यानी वो पीप जो खून के साथ मिली हुई हो गई भाई, बाद अवकात जख्म से सिर्फ पीप निकलेगी, बाद अवकात उसके साथ क्या मिला हुआ होगा? खून भी मिला हुआ होगा उस पीप के साथ, इसे कच लहू कहते हैं मौलाना, इससे भी वुजू टूट जाएगा। इदा खराजा मिनल बदन, जब ये क्या हो, बदन से निकले, फतजावजा, पस तजावुज कर जाए, बढ़ जाए, इला मौज़िइन, ऐसी जगह की तरफ, यलहकुहु हुक्म तत्हीर, के मिला हुआ हो उसके साथ पाकी का हुक्म, पाक करने का हुक्म मिला हुआ हो भाई। देखिए भाई, के बदन से खून निकला, खून निकलने के बाद जख्म के मुंह पर ही रहता है, इधर उधर फैलता नहीं, तो इससे वुजू टूटेगा या नहीं टूटेगा? इसलिए कि खून, पीप, कच लहू, इनसे वुजू उसी वक्त टूटता है जब ये बदन से निकले भी और ऐसी जगह की तरफ तजावुज कर जाएं, बढ़ जाएं, जिसके धोने का, पाक करने का गुसल या वुजू में क्या दिया गया है? हुक्म दिया गया है। आप ये जख्म के मुंह पर खून निकला और ये फैलकर इधर उधर जिल्द पर लग गया, अब जख्म के जो इर्द गिर्द जगह है, समझ में आया भाई, तो ये जिल्द जो है, ये जगह गुसल और वुजू में धोना फर्ज होगा या नहीं भाई?
جی غسل بھائی وضو میں اگر مثلا کسی ایسی جگہ بھی زخم ہے جو وضو میں نہیں دھوئی جاتی مثلا گھٹنے وغیرہ پر ہے لیکن اس جگہ کو غسل میں دھویا جاتا ہے یا نہیں دھویا جاتا؟ غسل میں تو دھویا جاتا ہے. تو بس ان تینوں میں سے کوئی چیز نکلے اور اپنی جگہ سے تجاوز کر جائے ایسی جگہ کی طرف جس کا دھونا غسل یا وضو میں فرض ہو تو اس سے کیا ہو جائے گا؟ وضو ٹوٹ جائے. ضابطہ سمجھ میں آیا؟ لہذا اب سوئی لگی ہاتھ میں تھوڑا سا خون نکل آیا اوپر, لیکن کیا اس خون نے ادھر ادھر کھال کی طرف تجاوز کیا؟ ادھر ادھر زخم سے دائیں بائیں کسی طرف وہ خون نہیں پھیلا. اگر ادھر ادھر پھیل جاتا تو ہم کہتے یہ خون بڑھ گیا, تجاوز کر گیا, ایسی جگہ تک پہنچ گیا جس کا دھونا غسل میں کیا تھا؟ فرض تھا. لیکن یہ تو ایسی جگہ چونکہ نہیں پہنچا لہذا اس سے وضو. اور اگر یہ خون بڑھ جاتا ہے ایک قطرے کے قریب نکل آیا, وہ لازمی بات ہے زخم کے منہ پر نہیں رہے گا بلکہ بہ جائے گا تھوڑا سا ایک طرف. تو اب اس نے کیا کیا بھائی؟ تجاوز کر لیا ایسی جگہ کی طرف جو جس کا دھونا کیا تھا؟ غسل میں فرض تھا یا وضو میں فرض تھا. تو لہذا اب وضو کیا ہوگا؟ ٹوٹ جائے گا. معلوم ہو اتنی مقدار نکل آئے تو وضو ٹوٹ جائے گا. یہ ضروری نہیں کہ تجاوز کر جائے, لیکن عموماً تجاوز کر جائے گا بھائی. مثلا ایک آدمی ہے وہ زخم سے اس کے خون نکل رہا ہے اور وہ کپڑے یا روئی سے اس کو بار بار صاف کرتا چلا جا رہا ہے. اب یہ خون اس نے کوئی تجاوز کیا ایسی جگہ کی طرف؟ اس نے تجاوز کرنے ہی نہیں دیا. لیکن اگر وہ اس کو چھوڑ دیتا تو تجاوز کرتا یا نہ کرتا؟ کرتا. تو اب چاہے اس نے تجاوز نہیں کرنے دیا لیکن حکم اس کا وہی ہے جیسے تجاوز کر چکا ہو, لہذا اب اس کی وجہ سے کیا ہوگا؟ پل ٹوٹ جائے گا. مسئلہ سب کو سمجھ میں آیا بھائی؟ لہذا کبھی خراش وغیرہ آئے, خون نکلے, تو اس کو دیکھ کر پھر بھائی اگر تھوڑا خون ہے زخم کے منہ پر ہی ہے ادھر ادھر نہیں پھیلا تو شک کرنے کی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں, فوراً کیا فتویٰ لگا دیں کہ وضو نہیں ٹوٹا بھائی. اور اگر ذرا زیادہ نکلا ہے تو پھر وضو ٹوٹنے کا حکم لگا دیں بھائی اس پر. بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اب مجھے آپ مسئلہ بتائیے بھائی. ایک شخص کی آنکھ میں دانا تھا, وہ دانا آنکھ کے اندر ہی پھٹ گیا اور اس میں سے پانی وغیرہ نکل آیا, وہ آنکھ کے اندر ہی ہے بھائی, باہر نہیں نکلا لیکن پھیل گیا ہے. اب آپ بتائیے کیا حکم لگائیں گے بھائی؟ وضو ٹوٹے گا کہ نہیں ٹوٹے گا؟ کیوں نہیں ٹوٹے گا بھائی؟ کیونکہ اس نے ایسی جگہ کی طرف تجاوز ہی نہیں کہ آنکھ کے اندر کا دھونا کوئی وضو یا غسل میں فرض ہے نہیں, لہذا سیدھا سا حکم لگا دیں گے. اچھا بھائی, تو اسی لیے کہتے ہیں والدم والقیح خون اور پیپ والصدید اور کچلہ اذا خرج من البدن جب یہ بدن سے خارج ہو فتجاوز پس یہ تجاوز کر جائے الى موضع يلحقه حكم التطهير ایسی جگہ کی طرف جس کے ساتھ ملا ہوا ہو پاک کرنے کا حکم. والقیء اذا كان ملء الفم اور اسی طرح قیء اذا كان ملء الفم جب وہ منہ بھر ہو گئی. ملء یملؤ کا معنی کیا ہوتا ہے؟ بھرنا کسی چیز کا بھائی. تو ملء الفم, فم منہ کو کہتے ہیں, ملء الفم منہ بھر ہو گئی, منہ بھر ہو بھائی. منہ بھر قے کا یہ کیا مانا بھائی؟ اتنی قے نہیں کہ منہ کو بھر دے بھائی, سمجھ میں آیا بھائی؟ وہ قے جسے انسان روک نہ سکے, بس کیا کرے روک نہ سکے. مولانا آسان لفظوں میں یوں کو تھوڑی سی بھی قے ہی تو وضو ٹوٹ گیا, تھوڑی سی بھی قے آ گئی تو وضو کیا ہوگا؟ ہاں اتنی قے تھی, بعض اوقات حلق وغیرہ میں آتی ہے مولانا,
या मुंह तक आ गई लेकिन बाहर नहीं आई, थोड़ी सी थी भाई, समझ में आया भाई, तो उससे नहीं भाई। तो यहां पर याद रखो भाई, मुंह भर से क्या मुराद है, हाँ, जिसे इंसान आसानी से रोक ना सके। हाँ, मुंह भर का ये तर्जमा, लफ्जी तर्जमा ना करना कि मुंह को भर दे वो मुंह भर है, नहीं भाई, जिसे इंसान आसानी से रोक ना सके। और इसमें तो जो सिर्फ मुंह तक आई बस वापस हो गई भाई, इससे वुजू नहीं टूटा। हाँ, मुंह से बाहर निकल आई तो फिर वुजू टूट गया, समझ में आए। तो यहां मुंह को हम दाखिल का हुक्म दे देते हैं, किस चीज का हुक्म, तो वो कह जो खारिज इलल फम हो, लफ्जों पे गौर करना, वो कह जो खारिज इलल फम हो, मुंह तक आए बस, उससे वुजू नहीं। और वो कह जो खारिज मीनल फम हो, मुंह से खारिज हो जाए, उससे क्या होगा, वुजू टूट जाएगा भाई। बजाबता समझ में आया, मुंह को हमने किसका हुक्म दिया, बदन के अंदर का ही हुक्म दे दिया, जो कह खारिज इलल फम आई मुंह तक आई, गोया खारिजी नहीं हुई, और जब खारिजी नहीं हुई तो वुजू भी। और वो कह जो खारिज मीनल फम हो गई, मुंह से निकल आई बस, अब क्या होगा, वुजू टूट। तो मुंह को हमने कौन सा हुक्म दे दिया, अंदर के बदन वाला भाई, दाखिल का ही हुक्म भाई। सूरत समझ में आ गई भाई, वो जाप्ता ऊपर गुजर गया भाई। दांत से खून निकलता है भाई, कुल्ली करना फर्ज है या नहीं गुसल में, जी गुसल में वुजू में तो सुन्नत है, गुसल में क्या है, कुल्ली करना फर्ज है। तो कुछ दांतों से खून निकल आया, मुंह में फैल गया, वुजू टूट जाएगा भाई। तो कहते हैं वल कै ईजा कान मिल अल्फामी, और कै जब वो मुंह भर हो, व नौम मुस्तजअन औ मुत्तकिअन औ मुस्तनिदन, और नींद भाई सोना, नींद भाई मुस्तजअन भाई पहलू लगाए हुए, पहलू के बल वाला ना, एक पहलू के बल सो जाना भाई, एक पहलू के बल सो जाना। औ मुत्तकिअन, अच्छा इत्तिका वाला ना, इत्तिका, इत्तिका कहते हैं दोनों घुटनों पर रखसर रखना, ये क्या कहलाता है भाई, रख सकते हैं यानी आप दोनों घुटनों पर सर भाई, जी भाई आपने देखा हुआ होगा बाद लोग बैठे में थके हुए हैं भाई, घुटनों को पकड़कर बैठे हैं, घुटनों पर ही सर रखा हुआ है, तो घुटनों पर सर रखकर, सर रखना ये क्या कहलाता है, इत्तिका कहलाता है, इत्तिका यानी तकिया अपने ही उज पर उसने लगाया हुआ है घुटने पर, ये इत्तिका कहलाता है। बास कहते हैं इत्तिका है पहलू के बल, पहलू के बल टेक लगाना भाई, एक पहलू पर क्या हो भाई, देखिए अब मैंने इस वक्त टेक लगाई है, पहलू पर हूं या सीधा हूं भाई, इस वक्त सीधे मैंने टेक लगाई हुई है कमर पे, अब यही मैं जरा एक साइड पर होकर टेक लगाता हूं भाई, तकिया वगैरह पड़ा हो तो आदमी इस तरह भी बैठ जाता है, ये क्या कहलाएगा, ये इत्तिका है मौलाना, क्या है, इत्तिका है। तो इत्तिका के दोनों माना मैंने बयान कर दिए भाई, एक क्या घुटनों पर सर रखना और दूसरा पहलू पर टेक लगाना। और मुस्तनिदन या क्या हो, और मुस्तनिदन, ये मुस्तनिदन इस्तिनाद का माना भी, सहारा लेना, टेक लेना भाई कमर के साथ भाई, जैसे इस वक्त मैं बैठा हूं भाई, कमर के साथ किसी चीज के साथ कोई टेक लगा ले भाई,
چاہے تکیہ ہو، چاہے دیوار ہے، چاہے ستون ہے، یہ کیا کہلاتا ہے؟ استناد کہلاتا ہے. کیا کہلاتا ہے؟ استناد. تو ان تینوں حالتوں میں سے کسی حالت میں بھی نیند ہو جی تو وضو ٹوٹ جائے گا. تو کہتے ہیں ون نوم، اور نیند جو ہے مستجعن پہلو کے بل، او متکئن یا گھٹنوں پر یا پہلو پر ٹیک، او مستندن الی شیئن یا ٹیک لگائے ہوئے کسی چیز کے ساتھ. بھائی میں نے بتلایا کسی بھی چیز کے ساتھ ٹیک لگائی جائے کمر کے ساتھ، یہ کیا کہلاتا ہے؟ استناد کہلاتا ہے. لیکن نیند ایسی ہو، اتنی ہو جائے، لاؤزیلا، اگر اس چیز کو ہٹا دیا جائے، لساقط عنہ، تو وہ اس آدمی اس سے گر جائے. سمجھ میں؟ ہلکی سی اونگ آئی ہے مولانا، اب اگر اس چیز کو ہٹا دیں ایک طرف تو وہ آدمی نہیں گرا، نہیں ایک دم سنبھل گیا. سمجھ میں آیا؟ اور تھوڑی سی ذرا سی زیادہ ہو گئی، اب اگر اس چیز کو ہٹائیں گے وہ آدمی کیا ہوگا؟ گر جائے گا. تو تھوڑی اتنی آج ہو کہ وہ اس چیز کو ہٹانے سے وہ آدمی گر جائے، تو اس یہ نیند جو ہے اس سے وضو ٹوٹے گا مولانا. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ ہلکی اونگ آ گئی یا کچھ نہیں، اس سے نہیں بھائی. اسی طرح نماز کی حالت میں کوئی سو جائے مولانا، کھڑے ہوئے یا تحیات کی شکل میں یا سجدے میں یا رکوع میں، تو اس سے وضو نہیں ٹوٹے گا بھائی، اس سے وضو نہیں ٹوٹے گا. بھائی ان حالتوں میں سونے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. کیوں وضو ٹوٹتا ہے؟ کہتے ہیں اس لیے کہ نیند کی حالت میں انسان غافل ہو جاتا ہے، اسے پتہ نہیں چلتا، ہو سکتا ہے اس کے بدن سے کوئی نجاست خارج ہوئی ہو، تو اب نیند میں ہے اس کا پتہ تو چل نہیں سکتا، لہذا ہم نے نیند کو ہی وہی حکم دے دیا بھائی، نہ خروج نجاست نے. آپ کیا حکم لگاتے تھے؟ وضو ٹوٹتا ہے یا نہیں ٹوٹتا؟ جب خروج نجاست ہو تو وضو ٹوٹ جاتا ہے، اور یہاں پر نیند کی وہ کیفیتیں ہیں جن میں خروج نجاست کا امکان بلکہ تقریباً یقین کی طرح سمجھیں، اس میں خروج نجاست کا امکان ہے، لیکن اس کا پتہ لگ سکتا ہے کہ خروج نجاست ہوا ہے یا نہیں؟ پتہ نہیں چل سکتا. لہذا نیند کو ہم نے کیا حکم دے دیا کہ نیند یہ والی آ گئی اس طرح تو وضو کیا ہو جائے گا؟ ٹوٹ جائے گا. تو کہتے ہیں وَالنَّوْمُ مُسْتَجِعًا، اور نیند پہلو کے بل، او مُتَّكِئًا یا تکیہ لگائے ہوئے، او یا اتقاء کیے ہوئے، بھائی میں نے تفصیل بتا دی، او مُسْتَنِدًا الٰى شَيْءٍ یا کسی چیز کی طرف ٹیک لگائے ہوئے، کہ لو ازیلا کہ اگر اس چیز کو ہٹا دیا جائے، لساقط عنہ تو سونے والا اسے گر جائے، اتنی نیند ہو مانا. والغلبۃ علی العقل بالاغماء، اور عقل پر غلبہ آنا بالاغماء، کس کی وجہ سے؟ بے ہوشی کی وجہ سے. بے ہوشی کی وجہ سے ایک آدمی کی عقل مغلوب ہو گئی مولانا، بے ہوش ہو گیا مولانا. تو بھائی نیند کے اندر ہم وضو ٹوٹنے کا حکم لگاتے تھے، بے ہوشی تو اس سے بڑھ کر ہے. نیند میں تو ہاتھ لگاؤ گے دوسرے کو فوراً جاگ جائے گا، بے ہوشی میں تو جاگے گا بھی نہیں، تو بے ہوشی تو اس سے بھی بڑھ کر ہے. لہذا جب نیند میں وضو ٹوٹنے کا حکم تھا تو بے ہوشی میں بطریق اولا کیا ہوگا؟ وضو کے ٹوٹنے کا حکم. والجنون، اور جنون والا نا، کسی کو جنون لاحق ہوا بھائی، پاگل پن بھائی، تو جنون میں تو عقل پہ، بے ہوشی میں یا نیند میں تو عقل پر غفلت طاری ہو جاتی ہے بھائی، جبکہ جنون کے اندر تو عقل سرے سے ہی زائل ہو جاتی ہے، ختم ہو جاتی ہے، لہذا اس میں بھی کیا ہوگا؟ وضو ٹوٹ جائے. والقہقہ فی کل صلاۃ ذات رکوع وسجود، اور اسی طرح قہقہ ہر ایسی نماز کے اندر جو رکوع اور سجدے والی ہے، جو رکوع اور سجدے والی ہے. اچھا بھائی تو یاد رکھیے مولانا، نماز کے اندر قہقہ لگائے گا بھائی،
तो नमाज तो टूट गई, साथ वुजू भी क्या हुआ, टूट गया, टूट गया भाई, टूट गया। समझ में आया भाई? तो नमाज में कोई कहकहा लगाए भाई, क्या हुक्म लगाएंगे आप फौरन? नमाज तो टूटी ही, वुजू भी टूट गया, जाए दोबारा वुजू करके आए मौलाना। समझ में आया? दोबारा। और वो नमाज भी रुकू और सजदे वाली हो, नमाज भी क्या हो, रुकू और सजदे वाली हो, लिहाजा एक आदमी वाला ना नमाज जनाजा के अंदर कहकहा लगाकर हंस पड़ा, आप क्या हुक्म लगाएंगे? नहीं, वुजू नहीं टूटा। क्यों? क्योंकि ऐसी नमाज का होना जरूरी था जो रुकू और नमाज जनाजा में रुकू और सजदा नहीं है। सूरत समझ में आ गई? या इसी तरह कोई सजदा तिलावत के अंदर कहकहा लगा देता है तो ये भी मौलाना इसमें भी देखो रुकू वगैरह नहीं है मौलाना, तो इसके अंदर भी नहीं भाई। तो पूरी नमाज हो रुकू और सजदे वाली, उसके अंदर कहकहा लगाए तो वुजू टूट जाएगा भाई। अच्छा, और याद यहां तीन लफ्ज याद रखना, तीन लफ्ज याद रखना, कहकहा, ज़िहक और तबस्सुम भाई। कहकहा, ज़िहक और तबस्सुम। ज़िहक वाद हा छोटा काफ भाई, वाद हा छोटा काफ, और तबस्सुम याद रखिए, तबस्सुम वो है, हाँ कहकहा, कहकहा वो है जिसके अंदर पास वाले भी आवाज सुनते हैं हंसी की भाई। पास वाले अगर आवाज हंसी की सुन लेते हैं तो ये क्या कहलाता है? कहकहा कहलाता है। और अगर पास वाले आवाज नहीं सुनते, सिर्फ दांत जाहिर हुए, खुद ही आवाज सुन ली अपनी हल्की सी, तो ये ज़िहक कहलाता है। क्या कहलाता है? ज़िहक। ज़िहक में क्या होता है? साथ वाले आवाज नहीं, दांत जाहिर हो जाएंगे और खुद आवाज सुन लेगा, बस बहुत हल्की सी आवाज। और एक है तबस्सुम मौलाना, तबस्सुम, तबस्सुम के अंदर तो खुद भी आवाज नहीं सुनता मौलाना, खुद भी आवाज नहीं सुनता भाई। तो याद रखिए, कहकहा से नमाज भी गई, वुजू भी गया। ज़िहक से नमाज तो गई लेकिन वुजू नहीं गया, और तबस्सुम से न वुजू गया और ना नमाज गई। सूरत समझ में आ गई? कहेगी कि सूरत में नमाज भी टूट गई, वुजू भी टूट गया। ज़िहक के सूरत में नमाज तो टूटी लेकिन वुजू नहीं टूटा, और तबस्सुम की सूरत में नमाज भी नहीं टूटी और वुजू भी नहीं टूटा भाई। अच्छा, वजह भी आप सोचते होंगे भाई, ये क्या वजह है? कहकहे से चलो नमाज तो ठीक है टूट गई, ये वुजू टूटने का हुक्म क्यों लगा? याद रखिए, ये हदीस में आता है मौलाना, हदीस शरीफ में आता है, एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ा रहे थे, सहाबा पीछे सारी जमात है, एक सहाबी तशरीफ लाए, उनकी नजर कमजोर थी बड़ी, मस्जिद के अंदर कोई गड़ा वगैरह था वो उनको नजर नहीं आया, उसके अंदर गिर गए भाई। पिछली सफों में कुछ सहाबा थे, उनकी नजर पड़ी, वो कहकहा लगाकर हंस पड़े। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सलाम फेरा तो पूछा, ये किसने कहकहा लगाया था? जिस जिसने कहकहा लगाया था
वो जाए जाकर वुजू भी दोबारा करे और नमाज भी दोबारा। समझ में? तो बतौर डांट के फरमाया कि भाई नमाज जैसे इबादत के अंदर भाई ये कहकहा लगाया, तो वुजू भी दोबारा करो भाई। समझ में आया भाई? नमाज के अंदर बतौर सजा के, सजा के वुजू। आपके जहन में इश्काल आ सकता है मौलाना कि सहाबा तो सबसे ज्यादा दीन पर चलने वाले थे, उन्होंने कैसे नमाज के अंदर कहकहा लगाया? तो याद रखना मौलाना, ये पिछली सफों में खड़े हुए थे और नए नए मुसलमान हुए थे, अभी इनको पूरा नमाज वगैरह चीजों का पता ही नहीं था भाई। समझ में आया? तो नए मुसलमान लोग आते थे, मुसलमान होते थे, न नमाज आती है न कलमा आता है, किसी चीज का पता नहीं मौलाना। आहिस्ता आहिस्ता वहां रहते सीखते, कुछ भी पता नहीं होता था शुरू में, तो बिल्कुल नए नए मुसलमान हुए थे मौलाना। सूरत समझ में आ गई? तो अभी उनको हकाम वगैरह का पता नहीं था भाई। कहते हैं वल कहकहा तुफी कुल सलातिन, और कहकहा हर ऐसी नमाज के अंदर, जाती रुकू व सुजूदिन, जो रुकू और सजदे वाली हो। चलिए वरना हादा वल मराम, अल्लाहु आलम बिहकीकतिल कलाम।